बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। पाकिस्तान के जो दाखिली सियासी महाज है वो गर्म है। आपने देखा कि किस तरह से मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की जो कल पेशी के मौके पे हुआ, आज भी उसकी बाज़गश्त हर जगह सुनाई थी। लेकिन साथ साथ जो पाकिस्तान के ख़ारजी महाज हैं, एक ऐसे मौके पे जब हम 14 अगस्त मनाने जा रहे हैं, वहाँ पे भी मामला जो हैं वो इस तरीके के खासे चैलेंजिंग हैं। पाकिस्तान के अपने जो पड़ोसी ममालिक के साथ ताल्लुकात हैं, उनकी अहमियत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान के अरब ममालिक के साथ ताल्लुकात, बिलखुसूस सऊदी अरब के साथ जो ताल्लुकात हैं वो भी ऐसे हैं कि नज़रअंदाज नहीं किए जा सकते। लेकिन साथ साथ पाकिस्तान जो अपने नए जिसको कहें कि फ़ॉरेन पॉलिसी के हवाले से जो दीगर दोस्त ममालिक हैं, उनके अभी नए वेन्यूज़ जो है वो खोल रहे हैं, क्योंकि वो हमारी रिक्वायरमेंट है। मलेशिया से हमारे ताल्लुकात हों, टर्की के साथ ताल्लुकात हों, या इसी तरीके से हमारे जो पड़ोसी ममालिक हैं ईरान और अफ़गानिस्तान, उनके साथ ताल्लुकात हो। तो कई बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसकी रिक्वायरमेंट है। कहीं हमारी माशी रिक्वायरमेंट है, कहीं हमारी इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर जो सपोर्ट है उसकी रिक्वायरमेंट है। लेकिन सऊदी अरब के साथ जो पाकिस्तान के देरीना ताल्लुकात हैं उसकी अहमियत भी ऐसा नहीं है कि इसकी इन तमाम मामलात की वजह से कहीं कम हो जाती है या उसे नज़रअंदाज किया जा सकता है। आपके इल्म में है कि ये जो पाकिस्तान की पूरी तारीख़ है, इसके अंदर मुतअद्दिद मौक़े ऐसे आए हैं जिसके अंदर सऊदी अरब ने पाकिस्तान का साथ दिया, और बिल्कुल उसी तरीके से जब सऊदी अरब को ज़रूरत पड़ी तो पाकिस्तान भी कहीं पीछे नहीं हटा, पाकिस्तान भी शाना बशाना उसके साथ खड़ा हुआ। 1947 में पाकिस्तान बनने के बाद से जो 1951 में हमारा मुआहदा हुआ था, फ्रेंडशिप ट्रीटी सऊदी अरब के साथ से, उसके बाद हमारे उनके साथ लाजवाल ताल्लुकात रहे हैं। हर अहम मौके के ऊपर उन्होंने हमें सपोर्ट की है, इंटरनेशनल फोरम्स पे सपोर्ट की है। जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए, 4 साल तक पाकिस्तान को मुफ्त तेल फराम किया। 2014 में $1.5 बिलियन दिए। फिर जब अभी क्राइसिस आया 2019-2020 में, तो पाकिस्तान को $3 बिलियन दिए। पाकिस्तान के जो बड़ी तादाद में पाकिस्तानी वहाँ पे जो मुकीम है सऊदी अरब के अंदर, $5 अरब से ज़ायद का ज़र मुबादला वहाँ से भेजते हैं। इस तरीके के लामतनाही मामलात हैं जो इस पूरी पाकिस्तान की सियासी तारीख़ के अंदर सऊदी अरब के साथ रहे हैं। और साथ साथ पाकिस्तान ने भी बिल्कुल इसी तरीके से, चाहे वो 1979 में हरम का वाक़या हो, उससे पहले पाकिस्तान के जो एयरफोर्स के लोग हैं उन्होंने जाके ट्रेनिंग देने का मामला हो, सऊदी जो फोर्सेस के अफसरान हैं या जवान हैं उनकी ट्रेनिंग के मामलात हों, किसी और इंफ्रास्ट्रक्चर की जो है बेहतरी के लिए मामलात हों, या जब भी कोई ऐसी सूरत हाल हुई है कि सऊदी अरब पे कोई भी जंगी ख़तरात मंडलाने लगे हैं, तो पाकिस्तान की जानिब से सबसे पहले ये पेशकश हुई कि हम जो है वो जो हमारे मुक़द्दस मकामात हैं उसकी जो है वो अपनी जानों की कुर्बानी देकर और अपने खून से अगर हमें उसको सींचना पड़ा, हमें उसकी हिफाजत करनी पड़ी, तो पाकिस्तान उन ममालिक में रहा है जो सबसे ज़्यादा आगे खड़े रहे हैं सऊदी अरब के साथ। तो ये रिलेशन अपनी जगह पे कायम है। जो दूसरे जो ताल्लुकात हैं वो उनकी भी एक इम्पॉर्टेंस है। बाज़ औक़ात जो है वो बहुत सारी छोटी सारी चीज़ों को लेके सोशल मीडिया के ऊपर या फिर इंटरनेशनल मीडिया उन चीज़ों को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करता है। लेकिन हमें अपने हालात, अपनी हैसियत, अपनी सियासी ज़रूरियात, अपनी माशी ज़रूरियात, अपने तमाम मामलात को देख कर ही अपनी ख़ारजा पॉलिसी को चलाना पड़ेगा, और हमें उसी डायरेक्शन की जानिब आगे बढ़ना होगा कि पाकिस्तान का जो कौमी मफाद है वो किस में है। ये तो बहरहाल ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से गुफ्तगू थी। यहाँ पे भी आज ख्वाजा आसिफ साहब बोले हैं, कौमी असम्बली में राना तनवीर साहब का नाम FIR में डाल दिया गया कल की हंगामा आरई पे। उस पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हैं। मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उस्मान बेज़दार की जो पेशी है, और सुप्रीम कोर्ट ने जो सिंध गवर्नमेंट के हवाले से रिमार्क्स दिए हैं, इन मौज़ूआत पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर नोमान वज़ीर साहब PTI के, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, साबिक वफाकी वज़ीर, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब आगा रफ़ीउल्लाह साहब। सेनेटर नोमान वज़ीर साहब, राना तनवीर साहब का मामला कल कौमी असम्बली के इजलास में और FIR उनकी वहाँ पे कट रही है, और फिर ये जो सारी सूरत हाल है, अब चूँकि कल से उसकी डस्ट बैठी है, किस तरह से अब आप देख रहे हैं ये पैनिक या डेस्परेशन जो है वो किस तरफ है? वो अपोजिशन कहती है कि गवर्नमेंट की तरफ से है, क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, लिहाजा वो अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि अपोजिशन जो है वो कोई मोमेंटम बनाए उनके खिलाफ। मेरे ख्याल में ये तो एक बहुत बड़ा जोक है, ये मजाक ही बना हुआ है कि परफॉर्मेंस नहीं है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पिछले साल या डिस्पाइट कोविड जो परफॉर्मेंस है वो तो
انٹرنیشنل آرگنائزیشن نے بھی ایکسیپٹ کیا. آپ کی جو ریٹنگ تھی موڈیز کی, ورلڈ بینک کی ریٹنگ تھی, وہ پہلی دفعہ پازیٹیو ہو گئی ہے. اور جو آپ کے انڈیکیٹرز ہیں ٹریڈ ڈیفیسٹ, وہ آپ کے خود پتہ ہے کہ پہلی دفعہ سالوں بعد, 7-8 سال بعد وہ پازیٹیو ہوا ہے. آپ کے اکنامی میں جو تھا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا وہ پازیٹیو ہوا. سارا کچھ, آپ کی بجلی کی کنزمپشن بہتر ہوئی, آپ کی ایکسپورٹ بہتر ہوئی. لاسٹ منتھ 12% مینگو میں ایکسپورٹ زیادہ ہوا. تو آپ ہر سیکٹر میں بہت بہتر ہوا ہے. یہ مطلب یہ تو ایسی باتیں, سیاسی جملہ ہے, سیاسی لفظ میں اس کانٹیکس میں استعمال کرو. جو صحیح سیاست ہوتی ہے وہ اس طرح نہیں ہوتی ہے. یہ سیاسی پاکستان میں جو سیاسی بولتے ہیں نا, جب کسی کو موڑ توڑ کر غلط قسم کا رنگ پیش کیا, یہ وہ چیز ہوئی. جہاں تک آپ نے کہا, یہ جیسے ابھی بات ہو رہی تھی, کل سے ٹی وی پر بھی دیکھ رہے ہیں کہ مسز صفدر کے جو گاڑی کا شیشہ جو ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے. وہ کمال کی بات ہے. یا جنرل صاحب بھی موجود ہیں, باقی بھی یہ اپنا آغا صاحب بھی موجود ہیں. جب آپ کا بلٹ پروف شیشہ ہوتا ہے وہ کریک نہیں ہوتا, وہ شیٹر ہوتا ہے, وہ چھوٹے چھوٹے پیسز میں ٹوٹ جاتا ہے. یہ کریک ہے, انجینئرنگ وائز, ٹیکنالوجی وائز یہ کریک کبھی ہو ہی نہیں سکتا ہے. یہ شٹر ہونا چاہیے. تو یہ تو کسی پتھر یا کوئی چھوٹی سی کوئی چیز لگی ہے, جو کوئی اٹیک کوئی بھی نہیں, اور نہ ہی یہ بلٹ پروف تھی. تو یہ اس قسم کی باتیں کہہ دینا کہ میرے پر اٹیک ہوا, کیا آپ کر کیا رہی تھی؟ آپ آئی وہاں, مسز صفدر وہاں آئی اپنا کیس پلیٹ کرنے آئی. کہاں, ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ جلوس کیوں آتا ہے. جلوس اٹیک کرتا ہے, دروازے پر ہوتا ہے. نیب اپنی کی اتھارٹی ہے, وہ انڈیپینڈنٹ ہے. اگر آپ کو کہیں نظر آتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے کسی آدمی نے کہیں انفلوئنس کیا, نیب کو انفلوئنس کیا, غلط بات, انڈیپینڈنٹ ادارہ چلنا چاہیے. اگر اس نے انفلوئنس کیا پولیس کو کہ اس کے خلاف ایف آئی آر رجسٹر کریں کسی رانا صاحب کے خلاف یا کسی, غلط بات. لیکن اگر پولیس نے خود کیا ہے, غلطی ہوئی ہے یا جو ہوا, لیٹ دی پولیس ایکسپلین کرے. آئی ایم ناٹ ہیئر, میرا کام نہیں ہے پولیس کو ڈیفینڈ کرنا, میں اس کو ڈیفینڈ کروں گا. وہ خود آ کر اپنی ڈیفینس کرے کیوں غلط کیا, اور غلط کیا تو پولیس کے اس افسر کے اگینسٹ بھی ایکشن لینا چاہیے جس نے ایسی غلط ایف آئی آر کیا کہ تنویر صاحب اور تنویر صاحب یہاں بیٹھے ہوئے اور آپ اس پر وہ کر رہے ہیں. تو وی ڈونٹ ٹیک. جو آئیڈیالوجیکل پی ٹی آئی ورکر ہوتا ہے نا, وہ فیکٹس کو فیکٹس بولتا ہے. اگر آپ نے سی ایم کی بات کی, سی ایم نے, بزدار صاحب نے کوئی غلط حرکتیں کی, ہی ہیز ٹو فیس دا میوزک. اور سب سے پہلے ہمیں حکومت والوں کو فیس دا میوزک کرنا پڑے گا, اور پھر باقیوں کو کرنا پڑے گا. تو جو آئیڈیالوجیکل پی ٹی آئی ورکر ہے وہ تو اس پوائنٹ کا بڑا اسٹرانگ سٹینڈ لیتا ہے. اور پی ٹی آئی کا مطلب بھی یہی ہے, ان فیوچر ہم کرپشن کسی میں بھی ہوں, فائنینشیل بگ میں کسی میں بھی ہوں, وی ول ناٹ ٹالریٹ دس. ہم کریں گے, ہر اداروں کو بہتر کریں گے, نیب کو اور پاورفل بنائیں گے کہ پروسیکیوشن میں ہر جگہ فیل ہوتی ہے, اس کے لاز میں چینج کر کے اس کو اور پاورفل بنانا ہے. اس کی پوچھ گچھ کرنی ہے, ان کے بھائی تمہارا کیا غلطی ہے, اس کو بہتر کرو, اپنے آپ کو پروسیکیوٹ کرو, جس کو بھی کرنا ہے پروسیکیوٹ کرو. یہ عثمان بزدار والے معاملے پہ نعمان صاحب آگے بات کریں گے. جن صاحب یہ فرمائیے گا کہ کل جو مریم صاحبہ گئیں ایز اے پولیٹیکل ورکر, اور آپ تو ماشاءاللہ سے جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن کا اور دوسرا بھی بڑا وسیع تجربہ ہے, سیکیورٹی کا بھی آپ کے پاس وسیع تجربہ ہے, کیا تھا پولیٹیکل پارٹیز کا یہ پولیٹیکل اسٹنٹ ہے, یا جو اپوزیشن کا نیریٹو ہے کہ یہ تو ان کا رائٹ ہے کہ وہ ان کے ورکر ان کے ساتھ جائیں, پھر اس کے اوپر جو گورنمنٹ کے ایلیگیشن ہے کہ جی پتھر لے کے گئے, اور آج جو مریم صاحبہ کی ٹویٹس ہے, سارے منظر نامے کو اگر آپ سمرائز کریں گے تو کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. طارق بھائی, جہاں تک پولیٹیکل ورکرز کا اپنے لیڈرز کے ساتھ کہیں آنے جانے کا تعلق ہے, چاہے وہ پیشی ہو یا کسی اور جگہ بھی جا رہے ہوں, یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے, یہ غیر قانونی بات نہیں ہے, اور یہ نہیں ہے کہ یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے, یہ نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون والوں نے یہ کارروائی کی ہے. پی ٹی آئی کے بھی قیادت اس قسم کے لوگوں کو ساتھ لے کے جاتے رہے ہیں, اس سے پہلے جب کہ حکومت میں نہیں تھے. اس قسم کے بے شمار مثالیں کوٹ کیے جا سکتے ہیں, لائے جا سکتے ہیں, بتائے جا سکتے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے, کوئی غلط بات نہیں ہے. جمہوری حق ہے کسی آدمی کا کسی کے ساتھ چلے یا کہیں پر بھی چلے فار دیٹ میٹر. اور جہاں تک سیاست کا تعلق ہے, سیاست میں تو قیادت کا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ اپنے ورکرز کو, اس کو ایجوکیٹ کریں, ان کو ساتھ لیں, ان کو موٹیویٹ کریں اور مقصد کے قریب اپنے لانے کی کوشش کریں. اب جہاں پر بات کہاں خراب ہوئی, بات یہاں پر خراب ہوئی جب وہ پہنچ گئے وہاں پہ. جب پہنچ گئے وہاں پر, بجائے ان کو پرمٹ کرنے کے لیے کہ جب انہوں نے مریم صفدر صاحبہ نے اندر جانا تھا, اور اس کے بعد جو لاسٹ بیریئر تھا, اس کے بعد اس کو اگر پرمٹ کرتے وہ اندر چلی جاتی, بیان اپنا دے دیتی, تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. لیکن چونکہ دو بیریئر تھے, ایک بیریئر ورکرز نے کنٹرول میں نہیں آ سکے, انہوں نے پلانگ گیا اور آگے نکل گئے, تو وہاں پر پولیس سیخ پا ہو گئی اور انہوں نے ان کے خلاف کارروائی کی. دوسری بیریئر کو کسی نے کراس نہیں کیا, کوئی ایسی بات نہیں تھی. لیکن جب بگدڑ شروع ہو جاتی ہے, لاٹھی چارج شروع ہو جاتے ہیں, اور جب آنسو گیس وغیرہ آ جاتے ہیں,
जब पथराव शुरू हो जाता है, चाहे कहीं से भी हो, तो इस किस्म की कार्रवाई का एहतमाल होता है कि इवन दूसरी बैरियर के पास भी शायद वो करीब पहुंचे थे, कुछ कार्रवाई की थी। अब क्या सही है और क्या गलत है, इख्तियार हुकूमत के हाथ में है। हुकूमत सामने लाए, इंक्वायरी करे, इंक्वायरी के नतीजे के तौर पर इस बात को सामने लाए कि कसूरवार कौन था। रह गया ये पत्थर कौन लाया है और क्या हुआ और किस तरीके से आया, कोई ऐसी बात नहीं थी कि पत्थर किसी ने कहीं से प्लान किया और ले लिए और कार्रवाई की। पत्थर दाएं बाएं कंस्ट्रक्शन हो रही होती है, ये नहीं है कि मैं वहां पर था या मैंने देखा। तो जब एक तरफ से लाठीचार्ज हो और दूसरी तरफ से जो ना आंसू गैस इस्तेमाल हो और वो लोगों को पकड़ दकड़ की कार्रवाई हो, वहां पर पॉलिटिकल वर्कर्स चाहे वो हमारे पार्टी से मुताल्लिक हो, वो भी एक दफाई तौर पर इस किस्म की कोई हरकत कर सकते हैं और हमारे पार्टी को बदनाम करने के लिए दूसरी पार्टी के लोग भी उनके रैंक और फाइल में घुस के इस किस्म की कार्रवाई कर सकते हैं, जो कि कल हुआ। जब चीजें दोनों जानिब से तो दोनों जानिब से बाय डिजाइन नहीं था। आप समझते हैं कि लोकली इवेंट्स क्रिएट होते हैं? और फिर मैं नहीं समझता हूँ कि बाय डिजाइन था। नो, आई डोंट। जहां तक पुलिस का ताल्लुक है, पुलिस ने अपनी तैयारी की थी, ठीक है, करना चाहिए था। जब उनको पता था कि जुलूस की सूरत में आएंगे तो उन्होंने जो कार्रवाई आंसू गैस था या बाकी जो कार्रवाई थी अगर उन्होंने की थी तो उन्होंने उसकी तैयारी की होगी। अब जरूरत इस बात की थी कि नहीं थी, क्या लाठीचार्ज करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था, आंसू गैस इस्तेमाल करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था। हम तो यही कहते हैं कि अगर मरियम नवाज साहिबा को अंदर जाने की इजाजत दी जाती और वो जो उनके साथ जो लोग जुलूस में आए थे उनके खिलाफ तशद्दुद का इस्तेमाल नहीं किया जाता तो प्रॉबेबली ये नौबत न पहुंचती। ठीक, बिल्कुल दुरुस्त है। मैं आगा साहब का भी पॉइंट ले लूँ। आगा साहब, ये बिलावल साहब के साथ भी आप गए थे, आपकी भी हमने फुटेजेस देखी थी, पुलिस वालों से आप लड़ झगड़ रहे थे, बड़ा शोर शराबा, इसी किस्म का इंसिडेंट पीपल्स पार्टी वाला भी हुआ, यहाँ शायद थोड़ा बढ़ के हो गया। ये होता क्या है और इसको अगर उस इंसिडेंट को और इसको मिलाएं तो क्या फाइंडिंग है आपकी? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तारिक भाई, असल बात ये है कि नॉन पॉलिटिकल लोग हैं गवर्नमेंट में, इनको ये नहीं पता कि ये एक हर इंसान का राइट है कि मैं अपनी इज़हार राय करूं, अपनी बात पहुंचाऊं अपने लीडर के साथ, अपने नजरिए के साथ, अपनी सोच के साथ। मैं उस पर कमिटमेंट है मेरी और उस पर मैं खड़ा हूं। और मेरा आपसे देखें, किसी भी सियासी क़यादत का अपने वर्कर के साथ और वर्कर का अपनी सियासी क़यादत के साथ एक रिश्ता है जो कि उसका वो बहुत से लोग हैं वो उसका कंपेयर मुख्तलिफ रिश्तों के साथ कर रहे होते हैं। तो इसलिए ये चीज़ें फील करने वाली, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको फील करे तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस किस्म के इकदाम उठवाएगी। फिर ख़ास तौर से जब अल्लाह पाक किसी को किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचाते हैं तो फिर उन्हीं के हाथों ऐसी गलतियां करवाते हैं कि एक्सपोज हो जाएं। जैसे राना तनवीर वाली बात है, वो आज देखें पूरा पाकिस्तान देख रहा है और सबको पता चल गया कि किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीम ने इनके पॉलिटिकल वर्कर्स के नाम दिए और उस पर FIR हुई है, जो कि ये एक बुरी रिवायत रखी है। नोमान साहब कह रहे हैं कि अगर पुलिस ने FIR दर्ज की है और तो वो अब जिसने अगर PTI के कहने पे भी गलत काम किया तो अब वो फेस करे, जवाब दे आके पुलिस का बंदा। देखिए, बात ये है कि ये तो प्रॉब्लम ये है कि इसका बोलना और करना में बड़ा फर्क है। ये फेस कौन करेगा? ये तो चीफ मिनिस्टर को चाहिए था कि आज जब नेशनल असेंबली में ये बात हुई, प्राइम मिनिस्टर एक्शन लेते, चीफ मिनिस्टर एक्शन लेते, कोई हमें सुनने को मिलता कि कोई इसके खिलाफ एक्शन हुआ है। लेकिन चूंकि ये एक प्री प्लान है और अब मैं नहीं नोमान भाई के लिए नहीं कहूँगा, लेकिन ये गवर्नमेंट के मगरमच्छ के आंसू हैं कि जो आप दाएं बाएं कर रहे हैं। हकीकत तो ये, अगर वाकई में इतनी संजीदा है गवर्नमेंट तो एक्शन होना चाहिए था और कोई फैसला आना चाहिए था, कोई बात होनी चाहिए थी, कोई इंक्वायरी, कोई जुडिशियल, कोई ना कोई बात। मेंबर नेशनल असेंबली के खिलाफ और एक सीनियर मेंबर नेशनल असेंबली के खिलाफ आप झूठी FIR कर रहे हैं, इससे ज्यादा और आपको क्या एक्सपोज होना है? ठीक, नोमान साहब मैं एक छोटा सा वक्फा ले लूँ, वक्फे के बाद आते हैं। तो जनरल साहब ने बात रखी थी कि जी बड़ी तेजी से आप इख्तिताम की जाने पड़ रहे हैं और आगा साहब कहते हैं कि जब एक्सपोज होना होता है तो गलतियां जो है वो एक्सपोज कर रही होती हैं। इसके ऊपर आपसे मैं कमेंट लूँगा एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर नुमान वज़ीर साहब, जनरल कादिर बलोच साहब, आगा रफ़ीउल्लाह साहब हमारे मेहमान हैं।
نعمان وزیر صاحب 6 ماہ کی مہلت کی بات کل مریم صاحبہ نے بھی کی، شاید ان کا اشارہ فواد چودھری صاحب کے اس اسٹیٹمنٹ کی جانب تھا، اور خود جنرل صاحب بھی یہ فرما رہے ہیں کہ اختتام کی جانب بڑھ رہی ہیں چیزیں، اور اس اختتام کی جانب بڑھتے ہوئے جو ہے وہ غلطیاں زیادہ ہو رہی ہیں، اور آغا صاحب کہتے ہیں کہ ایکسپوز ہو رہے ہوتے ہیں جب آپ کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہوتی یا آپ کے اندر کمپیٹنس نہیں ہوتی. تو مجھے تو ایسے طارق صاحب بالکل سمجھ نہیں آتا ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں ایکسپوز ہو رہے ہیں اور بڑا حالات خراب ہو رہے ہیں. مجھے کیا، میں نے آپ کو معیشت کے بارے میں بات کی، میں نے آپ کو کووڈ-19 کے بارے میں آپ دیکھ لیں جس طرح پاکستان نے کیا دنیا میں ریکگنائز ہو رہا ہے کہ اتنا اچھا سے اتنے اچھی طرح سے اس بیماری کو کس نے ہینڈل نہیں کیا، جو کچھ سارا کچھ دے. بے شک ایک صرف چیز آپ کہہ سکتے ہیں جو ہماری آتی ہے کہ ہم نے ڈالر کو 165 پر راننے دیا، جس کی وجہ سے مہنگائی آئی، جو میرے حساب سے اور کسی سینسبل، اگر میں کسی کے ساتھ ہر آدمی ساتھ ڈسکس آؤٹ کرنا چاہتا ہوں، یہ بالکل ٹھیک ڈیسیجن تھا. یہ مہنگائی آنی تھی، ہمیں بڑا نقصان ہوا اس کی وجہ سے، لیکن ہم نے پھر بھی ملک کے مفاد میں یہ کرنا تھا جو ہم نے کیا. تو یہ مجھے کوئی ایسا سمجھ نہیں آتا، یہ ایسی سیاسی لیکن بات نعمان ہے صاحب کہ جی یہ پرسیپشن کیوں بلڈ ہو رہا ہے پولیٹیکل لوگوں میں، عوام کے اندر؟ عوام میں تو چلے مہنگائی کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ جتنی اچھی اعداد و شمار آپ بتاتے ہیں، یہ پی ٹی آئی بیان کرتی ہے، وہ ریفلیکشن نظر نہیں آتا اس کا سوسائٹی کے اندر. یہ کیا وجہ ہے؟ نہیں، یہ جو ہے نا آپ کو نیگیٹیوٹی، ہم پاکستانی بائی نیچر نیگیٹیوٹی کی زیادہ پروجیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، جو غلط ہوتے ہیں بول رہے ہوتے ہیں. اور اگر آپ دیکھیں نا، اگر گیلپ کے پولز دیکھیں جنہوں نے اسٹڈی کیا ہے، جنہوں نے ایسے پول کیا ہے، انالیسس کیا ہے، وہ تو چیزیں بہتر ہوتی جا رہی ہیں. وہ عوام بھی کہہ رہی ہے کہ بہتر ہو جائے. کون نہیں کہہ رہا؟ یہ صرف جو ہمارے کوئی سیاسی باقی پارٹیز کے لیڈرز ہیں جن کو کچھ اور غلطیاں نظر نہیں آتی ہیں اس حکومت کے اندر، وہ یہ باتیں کرتی ہیں جس کے اندر کوئی فیکٹس نہیں ہے. انہوں کا بھی سروائیول کا میٹر ہے نا، اپوزیشن والے انہوں نے بھی کچھ بولنا تو ہے نا. اب ان کو کرپشن بول نہیں سکتے ہیں کہ کرپشن نظر نہیں آتی. ان کو بزدار صاحب کے خلاف صرف ایک کیس ہے، وہ بھی آگے ہم نے کوئی ایسا جلسہ لے کر جلوس لے کر ادھر نہیں گیا ہے نیب کے اندر، وہ ہوئے گا اپنے انجام تک پہنچے گا جو بھی فائنل ہوگا. تو اس طرح. اور دوسرا، اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم سنجیدہ ہیں، ہم بالکل سنجیدہ ہیں. ہم چاہتے ہیں اگر کسی نے کیا، اگر کسی پولیس والے نے غلط کیا تو ہم اتنے بھی سنجیدہ، اتنے بھی بلکہ پپو تو نہیں ہم کہ ہم کیس پولیس والے پر رجسٹر کریں گے تم نے کیوں کیا. وہ کرے نا، وہ کرے، رجسٹر کرے نا. ہم اتنے بھی سادے نہیں ہیں. جن صاحب، نعمان صاحب کا پوائنٹ یہ ہے کہ جی پرفارمنس ہماری ٹھیک ہے، اکانومی ٹھیک ڈائریکشن میں جا رہی ہے، اداروں کو ہم ٹھیک کر رہے ہیں، اپوزیشن نے چونکہ سیاست کرنی ہوتی ہے تو لہٰذا ان کا کرٹیسزم جو ہے وہ ان کی سیاست کی حد تک ہے، اور وہ ٹھیک ہے، وہ کریں. نعمان بھائی کی میں بہت زیادہ عزت کرتا ہوں، میرے اس کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، رسپیکٹ اور ریگارڈ کا ایک ہمارا تعلق ہے، اور وردی سے متعلق دونوں لوگ ہیں. انہوں نے اپنی طرف سے جب کیس پیش کرنے کی باری ہوتی ہے، جتنی بھی آرگومنٹس آپ دے سکتے ہو کنونسنگ، اس طریقے سے وہ پوری اپنی کوشش کر رہے ہیں. جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں کہ بیلنس آف پیمنٹ میں بہتری آئی ہے، بالکل بہتری آئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اکنامک انڈیکیٹرز اس وقت ابھی تک اتنے نیچے گئے تھے کہ ابھی تھوڑی سی امپرومنٹ جب اس میں آ جاتی ہے تو اس کو بطور اچیومنٹ کے یہ لوگ مینشن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بھائی صاحب، مجھے ان باتوں سے تعلق نہیں ہے. ملکی نظام صرف معیشت کے، اور وہ بھی ایک یا دو جو ہیڈنگز ہیں یا ہیڈز آف دی جو ٹاپکس ہیں اس سے متعلق نہیں ہوتا، بے شمار چیزیں ہوتی ہیں. اور ملکی معاملات میں آپ کا فارن پالیسی بھی آ جاتا ہے، آپ کی دفاع بھی آ جاتی ہے، آپ کی گورننس کی کوالٹی آ جاتی ہے، آپ کی جسٹس سے ایکسس کتنی ہو رہی ہے اور کس قسم کی ہو رہی ہے. اور پھر سب سے بڑی بات مہنگائی کی ہے. اگر نعمان وزیر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہماری باتیں ہیں، عوام بالکل خوش ہے، آٹا چاہے ایک دن میں 8 روپے اگر کلو زیادہ بڑھ جاتا ہے یا 10 روپے بڑھ جاتا ہے کوئی پرواہ نہیں ہے، چینی اگر 100 کی بجائے 120 کی ہو جاتی ہے کوئی پرواہ نہیں ہے، دودھ اگر 93 کی بجائے 125 روپے میں بکتا ہے تو کوئی پرواہ کی بات نہیں ہے، سب ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. میری بھی دعائیں ان کے ساتھ ہے کہ پاکستانی عوام میں ایسی برداشت ہو، ان کی اکنامک کنڈیشن، پرچیزنگ پاور ایسی ہو کہ ان چیزوں کا ان کے اوپر کوئی اثر نہ پڑے اور وہ خوشی سے اس کو برداشت کر لے. بہت اچھی بات ہے، اور بالکل وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ان کی کوشش ہے، چونکہ آئی ایم ایف کے ڈائریکشنز کے نیچے، ورلڈ بینک کے ڈائریکشنز کے نیچے اور مغرب کے ڈائریکشنز کے نیچے ہماری اکانومی کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ان کے لانگ ٹرم ایم ہوتے ہیں، اس میں ٹائم لگتا ہے. اس وقت تک ہمارے لوگوں کی برداشت اگر ہو سکتی ہے تو ابھی تک تو آئی ایم ایف کے کہیں پر بھی پروگرام، کہیں پر بھی، چاہے ایجپٹ لے لے یا کوئی اور ملک لے لے، وہاں پر کامیاب نہیں ہوئے ہیں.
अगर ये समझते हैं कि कामयाब हो जाएंगे, हमारी दुआ है कि कामयाब हो जाए, लेकिन उससे पहले मैं नौमान वजीर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो भी मेरी दुआ में शामिल हो जाए और दुआ करें कि पाकिस्तानी अवाम की बर्दाश्त जो है ना वो कोई अपने लिमिट्स से आगे न चला जाए और कहीं ऐसा ना हो कि एक बहुत बड़ी सरप्राइज मिल जाए इस गवर्नमेंट को। और जब अवाम जिस वक्त कंट्रोल से बाहर निकल जाते हैं और उसकी एक्टिविटी को रेगुलेट नहीं किया जा सकता है, क़यादत परे हट जाती है, तो कल वाले वाकयात हो जाते हैं। ये नहीं और दूसरी बात उन्होंने ये की, बैरियर जनरली रेगुलेट करने के लिए, एक्टिविटी को रेगुलेट करने के लिए एक की बजाय दो करते हैं लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज, और उसमें गुंजाइश इस बात की होती है कि अगर एक क्रॉस हो जाता है तो दूसरे पे स्टॉप किया जाए, और दूसरे पे स्टॉप करने की मेरे ख्याल में मेरी इंफॉर्मेशन यही है कि वहां पर आके वो रुके थे, लेकिन पुलिस से बर्दाश्त नहीं हुआ कि पहले बैरियर क्यों क्रॉस हुआ। लेकिन मेरे ख्याल में ये जो भिड़ के छत्ते पे ये जो कार्रवाई उन्होंने की है, ये प्रॉबेबली चाहते हैं कि कोई पॉलिटिकल मूवमेंट, कोई तारीख उठे, कोई तारीख चले और इनको एक रेस्क्यू आउट इनको कर ले, इनको रास्ता मिल जाए सियासी शहीद के लिए। सियासी शहीद बन जाए। नहीं है, इनसे डिलीवरी नहीं हो रही है। और इमरान खान साहब ने खुद कहा था, फवाद साहब ने नहीं कहा था, उन्होंने कहा था अपने कैबिनेट को, उन्होंने कहा था कि 6 महीने का अरसा है कि तुम लोग बेहतर करो अपनी परफॉर्मेंस, अदरवाइज चीजें हमारी कंट्रोल से बाहर निकल जाएंगी। ये इमरान खान साहब के अपने अल्फाज थे, चीजें उनके कंट्रोल से निकल रही हैं, ये बात सामने है। आगा साहब, ये जो जन साहब फरमा रहे हो तो कहते हैं कि जी ये तो मौका मतलब उनके कहने का मकसद ये कि सियासी शहीद बनना चाहते हैं, तो क्योंकि पर डिलीवरी नहीं हो रही तो लिहाजा कोई इवेंट हो जाए तो हमारी जान छूट जाए, यानी वो उनका कहते हैं तो खुद रास्ता ढूंढ रहे हैं। देखिए, उसकी जिंदा मिसाल आज की नेशनल असेंबली में जब इजलास शुरू हुआ तो हुआ ये था कि एक कंसेंसस से हमने मुशावरत से हमने ये फैसला किया था कि ये पेटअप के हवाले से बिल जो है वो बहुत ज़रूरी थे, और उसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी ख़तरनाक थी जिसकी हमने इनके साथ कंसेंसस से मशवरे से मुशावरत के बाद उसको अमेंडमेंट्स करके उसको सही करवाया। सही करने के बाद हम तमाम लोग एक पेज पे हो गए, और उस बिलों को पास करने के लिए जब हमने शुरुआत की तो शाह महमूद कुरैशी साहब खड़े होते हैं और वो कहते हैं कि जनाब कहाँ गए आपके वो बातें, आपने कहा था कि हम ये करेंगे तो बिल यूं करेंगे। सिर्फ और उसको सबकतास करने के लिए, उस सारे मामले को खराब करने के लिए शाह महमूद कुरैशी साहब ने वो स्पीच की और वो बातें की, जिस पर मैंने खड़े होकर कहा कि ये आप क्या कर रहे हैं। और नवीद कमर साहब को मैंने कहा क्या वो भी गवर्नमेंट बिल के ऊपर। नवीद कमर साहब मुझसे कहते हैं कि आगा आप खैर बर्दाश्त कर लें, हमने पाकिस्तान के लिए ये सारा कुछ किया है, ये इनका आपस का अंदरूनी मसला है। जो फवाद चौधरी ने कहा है कि इमरान खान के आसपास पीएम के कैंडिडेट है, तो इशू तो वहां पर ऐसा गवर्नमेंट में और पीएम हाउस में तो इंतशार इतना ज्यादा है कि आपकी सोच है। बाकी जैसे नौमान वजीर साहब फरमा रहे हैं कि माशाल्लाह नंबरिंग बहुत अच्छी है, और देखें अगर आपने हमें IMF के और मूडीज के और गैल्फ के हवाले से हमसे बात करनी है तो हमारे हाथ जुड़े हुए हैं। हम सिर्फ 22 करोड़ अवाम की चीखें ना निकलवाएं, 22 करोड़ अवाम मुतमईन हो जाएं। आप 50 साल इस मुल्क पर हुकूमत करें, लेकिन मसला ये कि 22 करोड़ अवाम के अली नौमान वजीर साहब, आप जरा थोड़ा सा मेहरबानी करके ये जो गरीब इलाके हैं उसमें थोड़ा विजिट कर लें, आपको अंदाजा हो जाएगा कि लोग क्या कह रहे हैं और लोग क्या चाह रहे हैं। ये गैलप से, और इससे असल बात ये है कि इस टाइम आपके पास इकोनॉमी की जो टीम है वो टीम है जो इजिप्ट में अपना काम कंप्लीट करके यहाँ पहुंची और आपको उस तरफ लेके जा रही है। ठीक, नुमान साहब, ये बड़ी धुआंधार बैटिंग की जनरल साहब ने, उन्होंने कहा जी अगर ये सिम्टम्स हैं अवाम के तो फिर तो ठीक है, और दुआ करें आप भी उनके साथ मिलके जो बाकी जो हैं। और दूसरा जो आगा साहब कहते हैं कि अपोजिशन को पहले जब ज़रूरत पड़ती है कानून साजी में उस वक्त तो आप मिलाते हैं, जब ज़रूरत निकल जाती है तो उनको ताने देना शुरू कर देते हैं और धुआंधार उनके खिलाफ तकरीरें शुरू कर देते हैं। देखिए, आपने कहा बैटिंग की, बिल्कुल ठीक है, बैटिंग आपने की है। जनरल साहब के मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन इनकी बैटिंग थी, इनके पास बैट तो था ही नहीं, कुछ था ही नहीं बैट कर रही, कुछ बात कर रही, वो तो आपका निशान है आपके वो हम तो है नहीं भाई, वर्ल्ड कप आप ये सारे जितने भी सियासतदान है ना, ये ऑपोजिशन वाले जितने सारे बैटिंग करते हैं। जैसे सब कह रहे हैं अब हम बॉलिंग करते हैं, बैट तो आप लेके चले गए।
اچھا چلو جو بھی ہے. اچھا دوسرا بات جو آغا صاحب نے کی نا, آغا صاحب میں بالکل صحیح کہتے ہیں آغا صاحب, میں بالکل بڑا فکر ہے مجھے جب میں غربت دیکھتا ہوں. میں ہوں پٹھان آدمی, ہم پٹھان لوگ عام ہمارا کلچر ہی ہوتا ہے, ہم نیچے بیٹھ کر ساروں کے ساتھ ایک ساتھ کھانا کھاتے ہیں. کبھی میرے ہمارا جو ذمہ دار ہے وہ بھی بیٹھا ہوگا, وہ بھی کھانا کھا رہا ہے, میں اس کو دے رہا ہوں, کبھی وہ مجھے سرو کر رہا ہوگا. ہمارا یہ کلچر ہے. تو ہمارا یہ سندھ یا پنجاب میں شاید نہ ہو, لیکن میں پچھلے دنوں سندھ میں پھرا اور مجھے رورل سندھ میں پھر کر بہت افسوس ہوا. جو ادھر غربت میں نے دیکھی, بالکل مجھے فکر ہوا کہ میں بھی پی ٹی آئی کے سینیٹر ہوں, یہ سندھ کی غربت اگر پیپلز پارٹی والے ختم نہیں کر سکتے بلکہ زیادہ کر دی تو یہ میرے پر لازم ہے میں بھی ان کے ساتھ کوئی ہیلپ کروں. تو میں انشاءاللہ ہم بڑا جلد انشاءاللہ دیکھتے ہیں آگے رورل سندھ میں جو حالات ہیں, کراچی میں جو اتنے برے حالات ہیں, گورننس ہے ہی نہیں, جیسے آپ نے شروع میں بات کی, یہاں جو چیز اٹھا کر دو کچھ بھی نہیں, سب کچھ طرح ہی, ہر چیز فوج کو, ہر چیز فوج کو, فوج کرے گی. کدھر گئی وہ گورنمنٹ, کدھر گئی؟ یہاں تک آپ نے باتیں کی جو انفلیشن کی, دیکھیں جی انفلیشن بالکل ہوئی ہے, ہونی تھی. چاہیے یہ کہ اپوزیشن والے, گورنمنٹ والے کہ منیمم ویج کے اندر اس کو چینج کریں. منیمم تنخواہ جو ہے نا 17,000 ہے, کسی صوبے میں 18,000 ہے, اس کو انکریز کر رہے ہیں, اور وہ کرنی چاہیے, انکریز کرنی چاہیے. جی سر میں آپ کو کہتا ہوں نا کہ اٹ ہیز ٹو بی, میں جنرل صاحب جو میں آپ کہتا ہوں یہ بالکل انکریز ہونی چاہیے. میں آپ کو سپورٹ کروں گا کیونکہ غربت اتنی حالت تک ہوگی 17-18,000 میں منیمم ویجز پر کام اس میں نہیں ہوتا. اٹ ہیز ٹو ہیو, اس کو کوئی 22-23,000 میں ہونا چاہیے, 22,000 روپے. اور جو میرے جو ہمارے ساتھ لوگ گھروں میں, تو یہ ایک دوسری بات آپ نے کی سر, بات ابھی آغا صاحب نے کی یا جنرل صاحب نے کی, جنرل صاحب بلکہ کی, میں کہتے ہوئے ذرا روکتا ہوں کیونکہ جنرل صاحب میرے سے سینئر ہیں, میں ان کا رسپیکٹ بھی کرتا ہوں. تو انہوں نے کہا فورن پالیسی اور ڈیفینس کی, میرے خیال میں ڈیفینس کی تو جنرل صاحب کو پتا ہوگا کہ آج کل جو حکومت کے ڈیفینس والوں کے ساتھ تعلقات ہیں وہ تو مثالی تعلقات ہیں, کبھی دیکھا نہیں اتنے ان کے آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہے, کولیبریشن ہے. فورن پالیسی یہ پہلی دفعہ ہوا کہ انڈیا دنیا بھر ایکنالج کرے, انڈین خود کہہ رہے ہیں. اس دن اس عورت کی وہ پارلیمنٹیرین کی تقریب بڑی سوشل میڈیا پر چل رہی ہے جس کے اندر وہ کہہ رہی ہے کہ مودی کی حکومت نے تو بالکل آئسولیٹ کر دیا, اس کے ساتھ ساروں سے تعلقات خراب. پہلی دفعہ پاکستان کے ایران کے ساتھ بھی تعلقات اچھے, انڈیا کے ساتھ بھی, نیپال کے ساتھ بھی, سارے سراؤنڈنگ میں, چائنا کے ساتھ بھی, وی آر ان سچ اے گڈ پوزیشن. میرے خیال میں اگر سب سے اچھا ہماری کسی منسٹری نے پرفارم کیا ہے تو فورن منسٹری نے پرفارم کیا ہے, جس سے بھی کیا ہیلپ ہوا, فوجی اس کو ہیلپ کر رہے ہیں یا جو بھی اس کو ہیلپ کر رہے ہیں, بہت اچھا پرفارم, بہت اچھی فورن پالیسی. اور فرسٹ ٹائم جو ہم پہلے آئسولیٹڈ تھے, اب ہم آئسولیٹڈ نہیں ہیں, اب انڈیا آئسولیٹڈ ہے. سو اٹ از ون آف دا بیسٹ پرفارمنگ منسٹریز میرے حساب سے اس فورن منسٹری جو پاکستان کی وہ اس وقت. ٹھیک جن صاحب نے نعمان بھائی سچ تو بول رہے ہیں, نعمان بھائی سچ تو بول رہے ہیں. جی نعمان صاحب سچ بھائی منسٹر کام کا نہیں ہے لیکن فوج سپورٹ کر رہی ہے. نہیں یہ نہیں بولا نعمان صاحب نے, نہیں میں ایک بات بتاؤں, پہلے جو تھی نا, میں آپ کو جنرل صاحب بیٹھے آغا صاحب, میں آپ کو بات, پہلے جو تو ہماری فورن پالیسی بنتی 100% فوج بناتی تھی. اب ہماری فورن آفس کی بھی کچھ ہمت آئی ہے ان کو بات کرنا, ان کے ساتھ شروع ہوئی ہے. نعمان بھائی میری نالج میں نہیں تھی, آپ نے اضافہ کر دیا. نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تھوڑی بہت جو ہے نا وہ ان پٹ جا رہا ہے فورن آفس کا. میں ایک وقفہ لے لوں, وقفے کے بعد آتے ہیں تو پھر اپنی ڈیبیٹ کو, سپریم کورٹ کے جو آج ریمارکس تھے سندھ گورنمنٹ کے حوالے سے اور جو گورننس کی, پھر پنجاب کے عثمان بزدار صاحب کی بھی جنرل صاحب نے بات کی, اسی کے اوپر پھر پروگرام کو کنکلوڈ کریں گے آخری سے. ویلکم بیک ناظرین. آغا رفیع اللہ صاحب, سینیٹر نعمان وزیر صاحب, جناب عبدالقادر بلوچ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. جنرل صاحب, سپریم کورٹ نے آج سندھ کے حوالے سے بہت ہی تشویشناک ریمارکس دیے ہیں. سندھ میں آپ نے چپا چپا گھوما ہے, ڈی جی رینجرز سے آپ ایک ایک گاؤں ایک ایک جگہ سے واقف ہیں. 12 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, گو کہ وہ ابھی اپوزیشن میں آپ کے ساتھ ہیں. پنجاب کے اندر بھی یہی ہوا ہے کہ جو اب بارشیں ہوئی ہیں وہاں کی بھی چیزیں ویژول آنے شروع ہوئے ہیں. پرٹیکولر سندھ کی جو پرفارمنس ہے اس کے اوپر سپریم کورٹ کی آبزرویشن ریمارکس کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ طارق بھائی, جہاں تک سپریم کورٹ کے آبزرویشنز کا تعلق ہے, سپریم کورٹ کے ججمنٹس کا تعلق ہے, ان کے بارے میں بات کرنا صحیح نہیں ہے قانوناً. ٹھیک, آئینی طور پر بھی یہ مناسب نہیں ہے کہ ہم بولیں وہ جو انہوں نے کہا ہے وہ غلط کہا ہے انہوں نے, اس کے اوپر کمنٹ نہیں کی جا سکتی ہے. جہاں تک سندھ میں گورننس کا تعلق ہے, میرے خیال میں کرونا میں جس قسم کی پرفارمنس مراد علی شاہ نے دی, جس قسم کا لیڈ سندھ گورنمنٹ نے دی پوری ملک کو,
اور जिस तरीके से उन्होंने इवन इमरान खान साहब को मजबूर कर दिया, जो बुनियादी तौर पर लॉकडाउन के खिलाफ था, और फिर स्मार्ट पे और फिर राइट पे लेफ्ट पे आते हुए वही कार्रवाई की जो सिंध गवर्नमेंट ने की थी, और मेरे ख्याल में उनको उसका क्रेडिट मिलना चाहिए जो कुछ उन्होंने कहा। और मेरे ख्याल में ये क्रेडिट मरकज के बजाय सिंध गवर्नमेंट को सबसे पहले जाता है कि उन्होंने बहुत अच्छी कार्रवाई की, बहुत अच्छी उनकी परफॉर्मेंस थी। मेरा ताल्लुक यहाँ पर काफ़ी रिश्तेदारी है सिंध के इंटीरियर में। मैं ज़्यादा नहीं कह सकता हूँ, डिफेंड नहीं कर सकता हूँ इनकी गवर्नमेंट को, ये तो आगा साहब का काम है कि वो बताएं। लेकिन इनके रोड्स वगैरह का जब मैं इंफ्रास्ट्रक्चर को जब देखता हूँ और बलूचिस्तान से मुकाबला करता हूँ, इसमें भी मुरादरी शाह साहब की परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतर है मुकाबलतन। मैं बलूचिस्तान से ही उसका मुकाबला कर सकता हूँ। मजीद सिंध गवर्नमेंट के परफॉर्मेंस के बारे में, वो भी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के रिमार्क्स के रेफरेंस से बात करना मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा। इस बात को यहाँ पर मैं छोड़ देता हूँ। थोड़ा सा मैं नौमान वजीर साहब की फॉरेन पॉलिसी से मुतालिक एक दो कमेंट मैं करना चाहूँगा कि इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने बहुत ज़बरदस्त मुदल्लिल तकरीर की, बड़ी अच्छी अंग्रेजी उन्होंने बोला अक़वाम मुत्तहिदा में, वहाँ पर जब कश्मीर मसले के ऊपर उन्होंने बात की। लेकिन उसके पास वो वज़न उनके आर्गूमेंट में आया 370 जब डू अवे हुआ, और इसके बाद दुनिया में भी अगर अवेकनिंग आई कश्मीर मसले से मुतालिक, वो बुनियादी तौर पर आइन आर्टिकल 370 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से जब हटाया गया, उसने वो मवाद मया की उन्होंने जो इंटरनेशनल मीडिया को कि वो कमेंट कर ले। जहाँ तक हमारी गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस का ताल्लुक है, उसी सेशन के दौरान 2 रेजोल्यूशन हम लोगों ने लाने की कोशिश की, कुछ भी नहीं बना। हमारे अपने बहुत ही करीबी ताल्लुकात वाले ममालिक UAE और सऊदी अरब में भी ये मामला आया और वहाँ पर हमें मुंह की खानी पड़ी। और इसके अलावा अभी सऊदी अरब से जिस किस्म के हमारे ताल्लुकात थे, उसमें कितनी गर्मजोशी है, क्या है और क्या नहीं है, इसके बारे में भी मैं कमेंट नहीं करूंगा। ये एक अलहदा टॉपिक है, अगर इसमें ज़रूरत पड़ गई किसी वक्त बात करने की, आप अलहदा रख लें तो इसमें हम तैयारी करके आएंगे, और फिर मुमकिन है मैं और नौमान वजीर साहब एक दूसरे को ऊपर नीचे कर सकें आर्गूमेंट में। मैंने जब रेफरेंस दिया तो मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा कि गवर्नेंस सिर्फ या परफॉर्मेंस सिर्फ बैलेंस ऑफ पेमेंट से रिलेटेड नहीं है, और ये मोदी वगैरह की रेटिंग से रिलेटेड नहीं है, बेशुमार और चीजें हैं। पैरामीटर्स डिफरेंट हैं। नाम लिया, दूसरे का नाम लिया, तीसरे का नाम लिया। ये वो टॉपिक्स है जिसके ऊपर अगर डिस्कशन कराया जाए फिर राय दी जा सकती है। ठीक बात है। अगर सब सिंध गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस के ऊपर जो आज सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, ये सवाल तो है ना, लोग खुद आपकी पार्टी के अंदर भी लोग शोर मचाते हैं कि हमारे वोटर हमसे कह रहे हैं कि यार आप काम करें, परफॉर्मेंस दें, कब तक हम जो है ना वो सिर्फ जो है ना जुल्फ़िकार भुट्टो के नाम पे या बीबी के नाम पे जो है वोट लेते रहेंगे, परफॉर्मेंस तो देनी पड़ेगी। बिल्कुल गलत बात है तारिक साहब। देखें, मैं दोबारा कहूं कि सरे खम तस्लीम कोर्ट के हर फैसले, लेकिन ये एक रिमार्क्स थे कोर्ट के। अगर आप हम थोड़ी देर अपनी जान की अमाल पाएं, कहीं खुदा ना खास्ता हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में ना आए, तो मैं शबली फराज साहब की बात पर आ जाता हूँ कि जो उन्होंने कहा कि अब कोई जवाब नहीं रहता। तो अगर जवाब नहीं रहता तो फिर तो बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ने ही नेट के बारे में कुछ कहा, सुप्रीम कोर्ट ने ही रेलवे के बारे में कुछ कहा, सुप्रीम कोर्ट ने ही रज़ाक दाऊद के बारे में कुछ कहा, सुप्रीम कोर्ट ने ही आपकी गवर्नमेंट के बारे में कुछ कहा। तो बहुत अच्छी बात है, इखलाकी जुर्रत पैदा करें, आए उसके ऊपर। और अगर आप कहते हैं कि सिंध गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस क्या है, तो देखें वाकई में हमारी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है कि हम यहाँ पर पेरिस और लंदन और दुबई की बात करें। अगर आप मेरा मुकाबला करते हैं पंजाब से, KP से और बलूचिस्तान से, बलूचिस्तान का जनरल साहब ने आपको कहा, तो पंजाब और KP से आप मेरा कंपैरिजन करें, हेल्थ में करें। मैं आपको चैलेंज करता हूँ, नौमान भाई आए या नौमान भाई की पार्टी से कोई भी बंदा आ जाए, मैं हमारे मेडिकल, हमारा हेल्थ सिस्टम देखते हैं, KP और पंजाब का देखते हैं, हमारा स्ट्रक्चर देखते हैं, KP और पंजाब का देखते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि हम बहुत अच्छे हैं, लेकिन इन तीनों सूबों से बेहतर है। और मैं आपको दोबारा कह रहा हूँ कि कोर्ट्स के बारे में बस मैं ना बोलूं क्योंकि मेरी जुबान थोड़ी ज्यादा है। नहीं, आप ना बोले, हमने प्रोग्राम भी करना है आगे। निकले। बहरहाल मैं ये आपको दोबारा कह रहा हूँ
کہ صوبہ سندھ کے حوالے سے آپ باقی 3 صوبوں سے اگر ہم پیچھے ہو گئے تو جو آپ کہیں گے ہم فیصلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. نعمان صاحب ایک شارٹ کمنٹ اس بات کے اوپر کہ پنجاب کی پرفارمنس اور کے پی کے کی پرفارمنس اگر اچھی ہوتی تو عمران خان پہ برڈن کم ہوتا. اور دوسرا جنرل صاحب نے پہلی جو سیگمنٹ تھا اس میں ایک بات کہی تھی کہ کہیں ایسا تو نہیں یہ نیب کے نوٹس ووٹس وہ راہ ہموار کی جا رہی ہے عثمان بوزدار صاحب کی چھٹی کی, فیس سیونگ بھی ہو جائے, وہ بھی چلے جائیں, کوئی دوسرا بندہ بھی آ جائے, سب اچھا ہے, سب کی جان چھوٹ جائے. دیکھیں یہ تو ایسی ہر آدمی کے ایزمپشنز ہیں نا کہ یہ ہو سکتا ہے فلانا ہو سکتا ہے, وہی میں پہلے شروع میں کہہ رہا تھا سیاسی باتیں بس لگے ہوئے. لیکن آل سیڈ اینڈ ڈن ہم بالکل ساروں کے کیس ویدر وہ ملم جبا کا کیس ہو ویدر بی آر ٹی کا کیس ہو سب پر انکوائری ہونی چاہیے, قانون کے مطابق ہونی چاہیے. اب آپ نے پرفارمنس کی بات کی, میں ابھی آپ جب بات کر رہے تھے میں نے ایک فگر نکالا ہے کووڈ کی بات کی آغا صاحب کی انفارمیشن کے لیے. یہ میں آپ کو ایگزیکٹ فگر دیتا ہوں جو آپ کو پتہ ہے. سندھ میں اس وقت 1,24,000 کیسز ہوئے ہیں, پنجاب کے اندر 94,000, کے پی کے میں 34,000. لیکن جسٹ میں پنجاب اور کراچی میں کمپیئر کریں, کراچی میں اتنا زیادہ کیسز, سندھ میں اتنے زیادہ کیسز ہوئے ہیں. ابھی تک جو ورلڈ اوور جو ہے نا پاکستان کی پرفارمنس بہت اچھی ہے, لیکن سندھ میں پرفارمنس کمپیئر ٹو ریسٹ آف دا پروونس ڈیٹا یہ کہتا ہے کہ اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا کی اتنی اچھی نہیں رہی. باقی ان کی جو بھی کوشش کی جہاں تک فورن پالیسی کا تعلق, میں ایک منٹ سر میں بات ختم کر دوں, ایک سیکنڈ. جو جہاں تک ہمارے اس کا تعلق ہے, جو فورن پالیسی کا تعلق ہے, پہلے لوگوں کے اندر فورن منسٹری میں یا لیڈرشپ جو تھی اس میں وہ ویژن ہی نہیں تھے, وہ اسٹیٹسمین ہی نہیں تھے جو خان صاحب کے اندر ہے. وہ اسٹیٹسمین شپ ان کی شروع اور ختم ہوتی تھی کہ اجیت دیول کو مری میں بلانا اور اسے کھانا کھلانا, اسے میٹنگ کرنا. اسٹیٹمنٹ شپ ان کی ویژن یہ شروع ہوتا تھا کہ لوگوں کو مودی کو گھر میں بلا کر کھانا کھلانا, شادی پر اپنا انوائٹ کرنا. یہ کچھ نہیں ہوتا ہے. یو ہیو ٹو بی ویژنری. فورن پالیسی عمران خان کی ڈائریکشن میں, کیبنٹ کی ڈائریکشن سے آ رہا ہے. فورن منسٹری کو اسٹرینتھن کیا ہے, ساتھ ہی ساتھ کمرشل کونسلز ہو گئے یا منسٹر ڈیفینس ہو گیا, یہ سارے فگرز پلے کرتے ہیں. یہ سارے کھیل پنجاب اور کے پی کے کی پرفارمنس کے اوپر, پنجاب اور کے پی کے کی پرفارمنس, میرا جہاں تک کے پی کے کی پرفارمنس کا تعلق ہے, میرے جو میں پہلے اے این پی کی حکومت سے کمپیئر کرتا ہوں, جو کیونکہ اس سے پہلے تو ہماری حکومت تھی لاسٹ 5 سال بھی, اے این پی کی حکومت کے زمانے سے اور آج کل آسمان زمین کا فرق پڑا ہے. اتنا فرق ان کمپیریزن اگر میں سندھ کے ساتھ, کراچی سندھ کے ساتھ کمپیئر کروں, سندھ کے اندر وہ امپروومنٹ نہیں ہوئی جو کے پی کے اندر ہوئی ہے. اور پرویز خٹک اور محمود خان کا اگر کمپیریزن کرنا ہو نعمان صاحب تو کیا ہوگا؟ پرویز خٹک واز اے ون مین آرمی. وہ ون مین آرمی تھا, وہ سارے اپنے ڈیسیجن خود کرتا تھا, کیبنٹ سے اتنا مشورہ نہیں لیتا تھا, وہ ایک ڈیفرنٹ ٹائپ گیم کھیلنے والا تھا. یہ جو ہمارے ہیں, ہمارا محمود خان صاحب جو ہے نا, یہ ساری کیبنٹ کو لیتا ہے, سب کا لوگوں کا مشورہ سننے کے بعد پھر ڈیسیجن کرتا ہے. عثمان بزدار بھی کیبنٹ کو لیتا ہے. سو پرویز خٹک نے اپنے طریقے سے بہت زبردست پرفارم کیا. یہ زیادہ مشورے کے ساتھ پرفارم کرنا ہونا بھی یہی چاہیے میرے خیال میں. دا گڈ میتھڈ از دس تھنگ. تو اس کا جو ہے, اور بزدار صاحب بھی یہ کر رہے ہیں. اوور آل کے پی کے اندر میں آپ کو دیکھوں, اب آپ کا انشاءاللہ کل سے لیکن بزدار صاحب کو نعمان صاحب کب تک سیٹ پہ رہنا چاہیے؟ ایلیگیشن تو ہو گئے ہیں, جواب دے رہے ہیں, وہ کیا ابھی اسی سٹیج پہ ان کو ہٹ جانا چاہیے کہ اپنی پارٹی کے لوگوں سے پتہ کر کے حکومت چلائیں بجائے آئی ایم ایف کے اور ورلڈ بینک کے ڈائریکشن؟ اچھا کے ساتھ حکومت چلانے کی. اس وقت میں کلیئر کر دوں, وہ آپ کی حکومت تھی یا پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, آئی ایم ایف کی جتنی ڈائریکشن ہوتی ہے وہ نیشنل انٹرسٹ میں ہوتی ہے. یہ ہم سیاسی لوگ ہیں. میں نے کہا یار آپ بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں, آپ کو فائنانس منسٹر نعمان صاحب تو جو ہے نا وہ ٹرو پی ٹی آئی کے جو ورکر ہے وہ ہے نا, مگر نعمان صاحب. طارق بھائی یہ ذرا باقر صاحب کہاں سے آئے, یہ پہلے کہاں تھے, یہ پاکستان سے پہلے ذرا یہ پوچھ کے بتا دیں. وہ اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب وہ باقر. ہاں, پیپلز پارٹی کے آدمی کو واپس لایا, اسی پیپلز پارٹی کو گالیاں دے رہے ہو پچھلے گورنمنٹ کی پرفارمنس سے ریلیٹڈ, اور اس کو لا کے پرویز مشرف صاحب کے آدمی کو لایا, اسی کو گالیاں دے رہے ہو, اس کو فائنانس دے دیا. تو کدھر گئی آپ کے بھائی اصول آپ کی پارٹی, آپ کے نظریات, آپ کا ویژن؟ نعمان بھائی یہ باقر کہاں سے آئے آپ کو پتہ ہے؟ نعمان صاحب اس پہ کامنٹ کرتے ہیں تو پھر پروگرام کو کنکلوڈ کریں. بڑے ساری جو ہے نا وہ دیکھیں, آپ مجھے یہ بات بتائیں کہ ابھی بی آر ٹی ہم نے بنایا یا ہم نے اسلام آباد ایئرپورٹ بنایا, ہم نے میک ڈونلڈ ہے, کیا نام ہے, میک ڈونلڈ والوں کنسلٹنٹس کو کیوں ہائر کیا, باہر کے لوگ کیا. اسی طرح ہم جو کرتے ہیں پاکستان قانون کی کوئی خلاف ورزی نہیں. اگر باقر صاحب کو اپنے اسٹیٹ بینک گورنر بنایا, بالکل ٹھیک بنایا, اور ہی از اگین آئی تھنک ہی از ون آف دا بیسٹ پرفارمنگ گورنرز جو میں نے. پہلے کہاں تھے,
IMF में थे ना आगा साहब, आप क्यों नोमान साहब से बुलवाना चाह रहे हैं? जनरल साहब सर लास्ट कमेंट करते हैं तो प्रोग्राम को कंक्लूड कर। आपका ही आदमी हफीज शेख भी जी, आपका ही मेरी आदमी था ना। लास्ट मेरी कमेंट ये है कि गवर्नमेंट को जिस तरीके से फाइनेंस को ठेके पे दिया गया है, इसी तरीके से बाकी भी मद्दात को ठेके पे बाहर के लोगों को दे दे। और इनकी अपनी पार्टी में कोई जान नहीं है, इनके वर्कर्स में, इनके अपने MNAs में, इनके सेनेटर्स में कोई काबिलियत नहीं है। बकौले अपने चेयरमैन पार्टी के इमरान खान के, वो इस काबिल नहीं है कि इस हुकूमत के निज़ाम को चला ले। जिस तरीके से फाइनेंस ठेके पे दिया गया है, इसी तरह से हुकूमत के बाकी शोबे भी ठेके पे दिए जाएं तो शायद मुल्क में कोई बेहतरी आए, क्योंकि वो नहीं समझते हैं कि उनकी अपने लोगों की जगह बाहर के लोगों को जो शामिल किया है उसके ऊपर जनरल साहब के ये कमेंट है। नोमान वजीर साहब, जनरल अब्दुल कादिर बलोच साहब, आगा रफीउल्लाह साहब, तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।